अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक पाकिस्तानी वकार प्रोग्राम मेरा पाकिस्तान शुरू अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। पाकिस्तान की सुबह और पाकिस्तानी की शाम, गुस्सा और गम, ये दो रवैये हैं जो इस वक्त पाकिस्तान के सिस्टम में आ चुके हैं। हर वो इंसान जो पाकिस्तान और पाकिस्तान से जुड़ा हुआ है, उसके रवैये में गम और गुस्सा, ये दो चीजें वाज़ेह नजर आती हैं। आज सुबह की एक खबर, वालिदैन और 3 बच्चे, उनकी हलाकत और इस तरह के तमाम वो मामलात जो रोजमर्रा की बुनियाद पर पाकिस्तानी खबर और पाकिस्तानी मीडिया की सुर्खियों का हिस्सा बनते जा रहे हैं। समझ में नहीं आ रहा कि ये चीजें रुकेंगी कैसे। जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो मनफी रवैये दिन ब दिन बढ़ रहे हैं और जिस तरीके से कत्लो गारत हमें नजर आ रही है, हमारे इस बरतानिया के अंदर जहां हम लोग रहते हैं, वहां पे कोई एक कत्ल हो जाए या कोई भी ऐसा मसला हो जाए, तो जब तक वो एक मसला अपने अंजाम तक ना पहुंचे, ये मीडिया उसको छोड़ता नहीं है। और शायद यहाँ के निज़ाम की कामयाबी ये है कि शादो नादो यहाँ पे मसाइल ऐसे होते हैं, बहुत कम सुनने में आता है, बहुत कम देखने में आता है। मीडिया पे आपको ये खबरें आटे में नमक के बराबर नजर आती हैं, जो बरतानिया के अंदर जो एक निज़ाम चल रहा है। उसके बरक्स पाकिस्तान, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, जहां पर हमारा सुबह और शाम गम और गुस्से, इन दोनों को साथ लेकर चलता है। एक दिन एक आलम बाजार में बैठा हुआ था और वहां से एक बादशाह का गुजर हुआ। आप लोगों की तवज्जो चाहिए इस मसले पे। एक दिन एक आलम एक बाजार में बैठा हुआ था और एक बादशाह उस बाजार से गुजर रहा था, तो उस बादशाह ने उस आलम को पूछा कि आप क्या कर रहे हैं। वो आलम जवाब में ये कहता है कि जनाब, मैं इस मखलूक, इन इंसानों की अल्लाह ताला से सुलह करवा रहा हूं। अल्लाह ताला तो मान रहा है कि ठीक है, ये अपने गुनाहों की माफी मांगे, ये अपनी गलतियों का एतराफ करे, मैं इसको माफ कर देता हूं। लेकिन ये इंसान, बदबख्त इंसान नहीं मान रहा। ये हर वो काम कर रहा है जो अल्लाह की नाराजगी का सबब है। और मैं इन लोगों को कह रहा हूं कि अपने अल्लाह से माफी मांगकर इंसानियत की इतनी तजलील मत करो, अल्लाह तुम्हें माफ कर देगा। अल्लाह मान रहा है कि ठीक है, ये माफी मांगे, मैं माफी देने के लिए तैयार हूं, लेकिन ये लोग रुजू नहीं कर रहे अल्लाह को। उसके बाद कुछ अरसा गुजर जाता है। वो आलम एक कब्रिस्तान में बैठा हुआ है और उसी बादशाह का गुजर कब्रिस्तान से होता है, तो वहां वो उस आलम को देखते हैं। वो पूछते हैं, बाबा आज तुम कब्रिस्तान में बैठे हो, यहां क्या कर रहे हो? तो कहता है बादशाह, सलामत, अजीब दुनिया है। मैं इस कब्रिस्तान में बैठा हुआ हूं कि इन बंदों की जो इन कब्रों में है, इनकी अल्लाह से सुलह करवा दो। आज प्रॉब्लम ये है कि अल्लाह नहीं मान रहा। ये लोग कब्रों में मिन्नत कर रहे हैं कि या रब्बुल आलमीन हमें माफ कर दे, हमसे गलतियां हुई, लेकिन आज अल्लाह नहीं मान रहा। इस बात के पीछे क्या गहराई है, क्या सोच है, ये मैं नहीं, आप लोगों ने अपने आप से पूछना है कि ऐसा ना हो कि वो वक्त हाथ से निकल जाए और अल्लाह फिर आपकी बातें ना सुने और आपकी बातें ना माने। शायद आपको वो वक्त ही ना मिले कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दरबार में आप अपने गुनाहों की माफी मांगे और वो माफी आपको ना मिले, क्योंकि शायद मरने के बाद गुंजाइश नहीं है। यही वो रवैये हैं। हमारी जिंदगियां जिस तरीके से तंग हो रही हैं,
جس طریقے سے ہم لوگوں کو باندھا جا رہا ہے، جس طرح ہماری زندگی میں ضرورتیں اور خواہشات دن بدن تنگ ہوتی جا رہی ہیں، ہم لوگ اتنے ہی گناہگار ہوتے جا رہے ہیں. اور اس کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ غم اور غصہ ہمیں بہت زیادہ آنا شروع ہو گیا. اس غم اور غصے سے اب ہٹ کے میں آج کے ٹاپک پہ آتا ہوں. اس سنا ہے کہ 14 نکاتی قرارداد پاکستان میں منظور ہوئی. بہت عرصے سے ایک شور چل رہا تھا کہ ہم اپنی خود مختاری کے لیے کوئی ٹھوس قدم اٹھائیں. ہماری پولیٹیکل پارٹیاں، سیاسی پارٹیاں بہت بڑا کام کیا. انہوں نے 14 نکاتی ایک قرارداد منظور کی جس کے اندر انہوں نے امریکہ پہ زور دیا کہ جناب آپ معافی مانگ لیں، آپ کی بڑی مہربانی، آپ معافی مانگ لیں. اس پر نیٹو کی سپلائی کا جو معاملہ ہے اس کو آسان کیا گیا. ڈرون حملے بند کیے جائیں گے. یہ پاکستان کی 20-25 سالہ تاریخ کے اندر یہ پہلا موقع ہے کہ جب سیاستدانوں کو بیٹھ کر کوئی ایسا کام کرنا پڑا جس سے یہ بات ثابت ہو کہ یہ لوگ ہمارے رہنمائیں یا لیڈر ہیں جن کو ہم پارلیمنٹس میں بھیجتے ہیں اور وہاں جا کر یہ ہماری خود مختاری اور ہماری اخلاقی طور پر ترجمانی کر سکیں. لیکن یہ 14 نکات جب سامنے آئے تو ہر چیز بالکل کھل کر شیشے کی طرح سامنے آ گئی کہ ہم لوگ کون ہیں، ہم لوگ کس چیز کے محتاج ہیں. ڈرون حملے ہوں گے. 14 نکات میں یہ ذکر ہے کہ ڈرون حملے جو ہوں گے ان کو آپ روکیں گے، آپ نہیں کریں گے. لیکن آپ نے 14 نکات کے اندر یہ بات شاید ڈالنا بھول گئے کہ اگر ڈرون حملہ ہوا تو پاکستان کیا کرے گا. یہ بہت بڑا سوال ہے جو عوام کر رہی ہے. جو عوام کے اندر شعور رکھنے والے لوگ ہیں وہ یہ سوال کرتے ہیں کہ جناب اگر ڈرون حملے کی آپ امریکہ کو یہ تنبیہ کر رہے ہیں کہ آپ حملہ نہیں کریں گے تو جناب آپ یہ بھی لکھ دیتے کہ اگر انہوں نے ڈرون حملہ کیا تو آپ کیا کریں گے. نیٹو سپلائی کا جو معاملہ ہے، نیٹو سپلائی لائن، وہ ٹرک، وہ کنٹینر، وہ آئل ٹینکر جو کراچی سے چلیں گے اور پختونخوا کو کراس کرتے ہوئے افغانستان میں جائیں گے، اس میں اسلحے اور بارود کا کوئی بھی کام نہیں ہوگا، کوئی ترسیل نہیں ہوگی. شعور اور عقل رکھنے والے لوگ سوال یہ کرتے ہیں کہ جناب پچھلے ہی دنوں ابھی تازہ معاملہ ہے کہ پاکستان میں نیٹو کے ہی کچھ 10,000 سے 30,000 کے درمیان کچھ فگرز اوپر نیچے ہیں، کنٹینرز غائب ہو گئے. تو عقل رکھنے والے سوال یہ کرتے ہیں کہ اگر 10 سے 30,000 کنٹینر کراچی بندرگاہ سے لے کر جس راستے سے گزرتے ہوئے وہ غائب ہو گئے تو اس بات کی کیا شیورٹی اور گارنٹی ہے، یا ہمارے پاس کیا ایسا چیک اینڈ بیلنس ہے کہ جو کنٹینر کراچی بندرگاہ سے نیٹو سپلائی کے لیے نکلیں گے ان کے اندر اسلحہ نہیں ہوگا. جب آپ لوگ اس چیز کو ہی مانیٹر نہیں کر سکے آج تک کہ وہ کنٹینر جو غائب ہوئے وہ کہاں ہیں، تو کیسے پاسبل ہے کہ اس قرارداد میں آپ نے یہ تو لکھ دیا کہ اسلحے اور بارود کی ترسیل نہیں ہوگی اس نیٹو سپلائی لائن کے اندر. تو جناب پھر یہ بتا دیں کہ اس کو چیک کون کرے گا. یہ کس طرح ممکن ہے کہ آپ نیٹو فورسز، وہ فورسز یا امریکن فورسز کے لیے جو کنٹینرز موو ہوں گے اس کے کنٹینرز میں اسلحہ نہیں جائے گا تو جائے گا کیا؟ یہ عقل اور شعور رکھنے والوں کا سوال ہے. آپ لوگ بھی اس میں حصہ ڈال سکتے ہیں. اگر آپ کے ذہن میں کوئی جواب آتا ہو تو ضرور دیجیے گا. 124 سے 130 فوجی ہمارے برفانی تودے کی زد میں آ کے اب تک لاپتہ ہے. یہ تو وہ چیز ہے جو اللہ کی طرف سے ہوئی، خدائی قدرت ہے کہ برفانی تودا گرا اور اس طریقے سے ہمارے بے شمار فوجی
जिनकी तादाद 100 से ज्यादा है, वो उस बर्फानी तोदे के नीचे हैं, जिन्हें आज तक हम ढूंढ नहीं सके। सियाचिन की इस जंग का मकसद क्या है? आज तक ना वहां तोपें चली, ना वहां बंदूकें चली, ना वहां गोलियां चली, मुफ्त में फौजी हम मरवा रहे हैं उन पहाड़ों पे भेज के। चले, वो जो फौजी मरे वो तो कुदरती आफत थी, लेकिन सहाला चेक पोस्ट के जो 24 फौजी मरे, वहां पे जो फौजी हमारे शहीद हुए, जिनको अमेरिकन फोर्सेस ने पाकिस्तान में घुस के फायरिंग करके मारा, उन फौजियों के लिए आज तक अमेरिका ने